अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि शहरी सदरी वयस्सिरली अमरी वहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं आप लोगों की इस्लामियात की मुअल्लिमा आमना असलम, मेरा ताल्लुक़ पेशावर मॉडल बॉयज़ 5 से हैं। आज हम सबक हिजरत मदीना के बारे में पढ़ेंगे कि हिजरत मदीना क्या है। प्यारे बच्चों, आप लोगों को पता है कि मदीना का पहला पुराना नाम जो था वो यसरब था। पहले इसको यसरब के नाम से पुकारा जाता था। फिर जब हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत करके मदीना आए, तो उसके बाद इसका नाम मदीनतुन नबी यानी नबी का शहर और साथ ही मदीना पड़ गया। पहले इसका नाम यसरब था। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत के बाद यानी जब हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना हिजरत की तो उसके बाद इसका नाम मदीनतुन नबी पड़ गया। ठीक है, मदीनतुन नबी रखा गया और उसके बाद इसको मदीना कहने लगे। अब देखते हैं कि हिजरत मदीना में क्या कहते हैं कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत मदीना क्यों की थी, इसकी वजह क्या है। तो देखें आए। यसरब मक्का से 350 किलोमीटर दूर शुमाल में एक सरसब्ज़ व शादाब इलाका था। ये नबूवत का 10वां साल और हज का मौका था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हस्बे मामूल दावत इस्लाम के लिए लोगों की तलाश में निकले तो पहाड़ की एक घाटी में चंद लोग दिखाई दी जो यसरब के कबीले बनु खिज़रज से ताल्लुक़ रखते थे और हज करने आए थे। इन लोगों की तादाद 6 थी। अच्छा बच्चों, यहाँ पर साइड पर देखें, इसके मुतल्लिक अहम मालूमात है, ज़रा मैं आप लोगों को पढ़ के सुनाती हूँ। आप लोग देखें, मदीना मुनव्वरा का पुराना नाम यसरब था। जब हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत फरमाई तो इसका नाम मदीनतुन नबी यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शहर हो गया, जिसे अब मदीना कहते हैं। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे मोहब्बत से तैयबा यानी पाक शहर और ताबा यानी खुशबू वाला और मुबारक शहर भी फरमाया है। अब आगे देखें, आप सल्लम ने उन्हें अल्लाह ताला का पैगाम दिया जो उन्होंने कबूल कर लिया। इन लोगों ने यसरब जाकर इस्लाम की दावत और बहुत से लोगों को दी। इस तरह उनके कबीले बनु खिज़रज के बहुत से लोग घराने मुसलमान हो गए। चुनांचा अगली ही साल यानी 1190 में 12 आदमी मक्का आए और मुसलमान हो गए। इस बार उनके साथ इस्लाम की तालीम के लिए हज़रत मसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को भेज दिया गया, जिनकी रात दिन की कोशिश से कबीला बनु खज़रज के चंद घरानों के सिवा तमाम ख़ानदान मुसलमान हो गए। इसी तरह यसरब के दूसरे बड़े कबीले बनु औस के सरदार हज़रत साद बिन माज रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का मुसलमान होना था कि इनका सारा कबीला ही मुसलमान हो गया। इसका नतीजा ये निकला कि अगले साल यानी 1290 में 72 अफराद मक्का आए। 72 को कहते हैं और आप सल्लम के हाथ पर बैत की। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इब्तिदाई 10 साला मक्की ज़िंदगी तकलीफ दे थी, लेकिन अब कोई एक नया दौर शुरू हो रहा था। यसरब वालों के कबूल इस्लाम से अंदाज़ा हो रहा था कि अब आप सल्लम का बोझ हल्का करने वाली जमात तैयार हो रही है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सफ़र हिजरत। जब कुफार ने देखा कि मुसलमान हिजरत करके यसरब जा रहे हैं और उनके बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी चले जाएंगे, तो उन्होंने मिलकर ये फ़ैसला किया कि हर कबीले से एक एक जवान का इंतखाब किया जाए और फिर रात को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का मुहासरा कर ले और सुबह जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से निकले तो सब मिलकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दे। लेकिन अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस साजिश की पहले से ही इत्तला दे दी। यानी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे अल्लाह ताला के आखिरी नबी हैं और बहुत ही करीबी हैं, तो इसलिए अल्लाह ताला ने क्या किया कि इनकी साजिशों को जो हैं वो खाक में मिला दिया और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले से इन हालात के बारे में बता दिया था। ठीक है, आगे देखें, आप सल्लम ने मक्का वालों की तमाम अमानतें हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हवाले करके उन्हें अपने बिस्तर पर सुला दिया और उन्हें हुक्म दिया कि अमानतें मक्का वालों
کو دیکھ کر وہ بھی یثرب آ جائیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کی تعمیل فرمائی۔ باہر لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کو گھیرے میں لے رکھا تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے پوری حفاظت سے وہاں سے نکالا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کا سفر شروع فرمایا۔ اس سفر کے پہلے مرحلے میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساتھ لے کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غار ثور میں قیام فرمایا۔ کفار مکہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تلاش شروع کر دی، لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت فرمائی۔ 3 دن بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غار ثور سے نکل کر اللہ کی حفاظت میں یثرب روانہ ہوئے اور کفار مکہ کی لاکھ کوششوں کے باوجود مکمل خیریت کے ساتھ یثرب پہنچ گئے۔ یثرب کے قریب ہی قباء کی ایک بستی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں چند روز قیام فرمایا اور اسلام کی پہلی مسجد تعمیر فرمائی، جس کا نام مسجد قباء ہے۔ بچوں، یہ اسلام میں سب سے پہلی مسجد تھی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تعمیر فرمائی تھی۔ یہاں پر کفار سے بچنے کے لیے پہلے حضور نے قیام کیا تھا، اس کے بعد پھر یہاں پر ایک مسجد تعمیر ہوئی تھی۔ اس مسجد کا نام پھر مسجد قباء رکھا گیا اور یہ اسلام کی سب سے پہلی مسجد تھی۔ یثرب والے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انتظار کر رہے تھے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سواری یثرب میں داخل ہوئی تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گرم جوشی سے استقبال کیا۔ گرم جوشی یعنی جوش و خروش، خوشی سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احترام میں یثرب کا نام تبدیل کر کے مدینۃ النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یعنی نبی کا شہر رکھ دیا۔ یعنی یثرب کے لوگ جو تھے نا، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے اتنے خوش ہوئے کہ انہوں نے کیا کیا کہ اس خوشی کی انتہا میں یثرب کا جو نام تھا وہ بدل دیا، اور کیا نام رکھ دیا؟ نبی کا شہر، کہ یعنی اب لوگ اس کو نبی کا شہر کہیں گے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ یہاں پر تشریف لے آئے ہیں، یہ اب اس کا شہر ہیں۔ تو مدینہ کے لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی محبت کرتے تھے۔ ٹھیک ہے، اب آگے دیکھیں۔ اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ سے ہجرت کرنے والے اور مدینہ کے باشندوں کے درمیان بائی بندی کا تعلق قائم فرمایا، جسے مواخات کہتے ہیں۔ اچھا بچوں، اگلی ویڈیو میں بھی آپ لوگوں سے اس مواخات کے بارے میں آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی، لیکن یہاں پر میں تھوڑا سا آپ لوگوں کو بتا دیتی ہوں کہ یہ مواخات جو ہیں یہ ایک وعدہ ہوا تھا، ٹھیک ہے، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار اور مہاجرین کے درمیان قائم کیا تھا۔ یہ 2 قبیلے تھے، مہاجرین جو تھے وہ مکہ سے آئے تھے اور اپنا سب کچھ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربان کر کے آئے تھے، کیونکہ مکہ کے لوگ جو تھے وہ ان کو بہت زیادہ تنگ کرتے تھے۔ یہ مسلمان ہو گئے تھے، ٹھیک ہے، تو بہت زیادہ ان کو تنگ کرتے تھے، تو اس لیے انہوں نے اپنا سب کچھ چھوڑ کر، اپنا گھر مال سب کچھ چھوڑ کر مدینہ کی طرف رخ کیا۔ جب وہ مدینہ آئے تو یہاں کے لوگ جو تھے وہ بہت نرم دل تھے، ٹھیک ہے، اور دوسروں کی مدد کرنے میں خوشی محسوس کرتے تھے، تو ان کو انصار کہتے تھے۔ انصار کے معنی کیا ہے؟ مدد کرنے والے لوگ۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے درمیان یہ رشتہ قائم کیا، اور ان کے درمیان یہ مواخات یعنی بھائی چارے کا جو رشتہ تھا یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قائم کیا تھا، ٹھیک ہے۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، میں نے آپ لوگوں کو سمجھا دی، ٹھیک ہے۔ اگلی ویڈیو میں آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔